बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम है हवाले रावलपिंडी और मैं हूँ आपका मेज़बान आसिम रियाज। नाजरीन, वैसे तो प्रोग्राम जड़ा मैं पठवारी ज़बान करना, लेकिन आज मेरा दिल कर रहा है कि मैं अपनी कौमी ज़बान उर्दू करा। उसकी एक वजह है कि कुछ सारे लोगों की पठवारी नहीं समझ नहीं आन लगी, इस वास्ते मैं प्रोग्राम जड़ा वो उर्दू करसा और मेरे नाल आवाम ने एक जम्मे गफीर तुहानू नज़र आसी। लेकिन अपने इस प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं अपनी अफवाज पाकिस्तान की नज़र एक शेर करना चाहता हूँ, और उस शेर में मैं भारतीय नाफरमान पुत्र नरेंद्र मोदी को ये बावर करवाना चाहता हूँ कि असल में तुम्हारी औकात ये है और तुम्हारी औकात हमारे साथ लड़ने की नहीं है। तो शेर कुछ इस तरह से है जी, शौकत रज़ा शौकत का ये शेर है। अजीम कायद बिफर गया तो, अजीम कायद बिफर गया तो वतन की सारी फिजा लड़ेगी। अजीम कायद बिफर गया तो वतन की सारी फिजा लड़ेगी। ये पाक धरती का अज़्म है कि जफागरों से वफा लड़ेगी। कोई तो काफिर सरिश्त दुश्मन को ये हकीकत बताए शौकत, निशान हैदर के वारिसों से बुतों की औलाद क्या लड़ेगी। मतलब आप हमारे साथ लड़ेंगे, हम तो वारिस है निशान हैदर के, आपने हमसे क्या लड़ाई करके करना है। तो जो रात को घटिया तरीन एक हरकत हुई है हमारे पड़ोसी मुल्क की जानिब से और नरेंद्र मोदी की जानिब से, नरेंद्र मोदी सरकार की जानिब से, हमेशा हमारे दुश्मन ने जो है वो बुज़दिली का मुजाहरा किया है, मक्कारी का मुजाहरा किया, चालाक लोमड़ी वाली चाल चलने की कोशिश की है। लेकिन उस कोशिश का हमने हमेशा से जो है वो ऐसा करारा जवाब दिया है कि जिसकी नज़ीर जो है वो नहीं मिलेगी। मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, ज़्यादा खुद बात नहीं करूँगा, क्योंकि मैं समझ सकता हूँ कि पाकिस्तानी कौम के जो जज्बात हैं वो इस वक्त यहाँ पे हैं। पाकिस्तानी कौम का जो जज्बा है ना वो इस वक्त उड़ान भर रहा है, ऐसे उड़ान भर रहा है जैसे रात को हमारे JF-17 थंडर्स ने भरी है। और जिंदाबाद। अब ये देख लें आप कि पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से जो फिजा है ना वो गूंज रही है, और ये रात को भी ऐसे ही गूंज रही थी। तो मैं बात का आगाज़ भाई से करूंगा। इतनी बड़ी तादाद में लोग खड़े हैं, सजाद खान दिखाएगा कि अवाम का एक जम्मे गफीर है और इनके जो हौसले हैं वो बड़े बुलंद हैं। भाई से बात का आगाज़ करूंगा, इनसे पूछूंगा कि रात वाली हरकत को ये किस तरह देखते हैं, और फिर जो हमने उस हरकत का जवाब दिया है उसको किस तरह से देखते हैं। और इसके साथ साथ ये भी डिस्कशन होगी आज के इस प्रोग्राम में कि क्या अब हम सरप्राइज देंगे या नहीं देंगे, इस पे भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम भाई। क्या नाम है भाई का? खुरम नाम है जी मेरा। खुरम भाई, माशाल्लाह बड़ा अच्छा नारा आपने लगाया। अल्लाह आपके जज्बे को सलामत रखे। यही जज्बा है पाकिस्तानी कौम का, और यही जो जज्बा है ये हमारी फौज का हौसला मजीद बढ़ाता है। क्या कहेंगे? बिल्कुल ऐसी है। देखें जी, पहली बात तो ये है ना कि 15 दिन से धमकियां लगा रहा था मोदी कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे। किया भी क्या? सिविलियन पे हमला। हिम्मत थी तो बॉर्डर पे आके हमारे फौजियों से लड़ता ना, पता लगता ना तुझे कि कितने वीर सो होता है। ठीक है ना जी। बात ये है कि राफेल आ रहे हैं, फ्रांस से राफेल आ रहे हैं, वो फ्रेंच टोस्ट बन गए। अब पहले चाय पिलाई थी, अभी फ्रेंच टोस्ट खिला के भेजे हैं। 5 तैयारे गिराए हैं और एक उनका ड्रोन गिराया है। हम मोदी को यही कहना चाहेंगे, ये पाकिस्तानी कौम है, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान है, और ये तो वैसे ही मरने को तैयार है। शहादत की मौत, बुज़दिल वाली मौत हमें नहीं पसंद, ना हराम मौत हमें पसंद, हमें शहादत की मौत पसंद है। तूने पहली बात ये हरकत की है सिविलियन पे हमला करके, तूने क्या अपने आप को दुनिया में मैसेज किया है? हिम्मत थी तो हमला करता ना, आके बॉर्डर पे हमला करता। ये तो तूने बिल्कुल, ये वो कहता हूँ ना कि वाकई ये साबित कर दिया कि ये मूत्र पीने वाली कौम है, ये गाय का दूध पीने वाली कौम नहीं है। ये हमारे से मुकाबला नहीं कर सकती। ये क्या करेगी? मूत्र और दूध बराबर हो सकता है? हम गोश्तखोर हैं, गोश्तखोर। और बकरा ईद आ रही है, बकरा ईद आ रही है, बकरा ईद आ रही है, बकरा ईद आ रही है। अभी गोश्त खाएंगे, कबाब खाएंगे बना बना के। तुम गोबर ही खाना, गोबर खा के तुम बुज़दिल बनोगे। शेर जो होता है ना वो गोश्त खा के दिलेर होता है। शेर में ताकत आती है गोश्त खा के। तुमने गोबर ही खानी है और इंशाल्लाह गोबर ही खाओगे। और बुज़दिलो, अगर हिम्मत है तो हमारी पाक फौज से टक्कर लो बॉर्डर पे आके, तुम्हें पता लग जाएगा कितने वीरों का सो होता है। आम इंसान पे हमला करके तुमने दुनिया को बताया कि हम बुज़दिल हैं। हमने रात की तारीखी पे हमला किया। नाज़रीन, बड़ी खूबसूरत इन्होंने बात की। इनकी बात को कोड करूंगा। देखिए, ज़र्फ की बात है। कम ज़र्फ जो होता है वो कम ज़र्फी दिखाता है, और जो आला ज़र्फ होता है उसने हमेशा ज़र्फ दिखाना है। अब भारत ने क्या किया? रात की तारीकी का फायदा उठाया, मसाजिद के ऊपर हमला किया, आबादी इलाकों के ऊपर, सिविलियंस के ऊपर हमला किया। बदले में कह रहे थे जी राफेल आ रहे हैं, राफेल आ रहे हैं, फ्रांस से राफेल आ रहे हैं, तैयारे खरीद रहे हैं। ओ भाई, वो राफेल नहीं थे, वो
फेल थे। इंडिया की जो एजेंसी है ना राह, वो फेल हो चुकी है। हमारे जो फौजी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी आईएसआई वो इस काबिल है, उसे पता है कि दुश्मन के ठिकाने कहां पर हैं। इन्हें रात को पता चल गया, एक रात में ही 5 तैयारे, टाटा फिश बाय बाय। अल्लाह अकबर। देना हम यही पैगाम देना चाहेंगे, मोदी तेरी शामत आई, आईएसआई मोदी तेरी शामत आई, आईएसआई। हमारा वो छोटा छोटा बच्चा भी शहीद होने के लिए तैयार बैठा है। तुम किस खुशहाली में बैठे हो? वो हिंदुओं और मूत्र पीने वाली कौमों, तुम्हें क्या पता? तुम्हारी तो माओ के पेट में जो बचे थे ना, उनके अमल गिर जाया करते थे गजनवी के घोड़ों की टापों से। तुम्हें पता चलेगा कि हम क्या कौम है। हम मुसलमान हैं, ईमान की हरारत है, और ये खाली बातें नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अभी इजाजत मिले तो बॉर्डर पर जाने के लिए तैयार हूँ। मेरे 3 बच्चे होने के बावजूद बॉर्डर पर जाने के लिए तैयार हूँ। क्योंकि शहीद कभी नहीं मरता, शहीद कभी नहीं मरता। और तुम तो मर के भी जलते हो, क्यों? क्योंकि गंद को हमेशा जलाया जाता है। और क्या बात है। गंद को हमेशा जलाया जाता है, गंद को हमेशा जलाया जाता है, और जो खजाना होता है उसे दफनाया जाता है। क्या बात है, क्या बात है, बहुत खूबसूरत। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे इस भाई का जज्बा अल्लाह सलामत रखे। बड़ी गहरी बात कर गया है, बड़ी गहरी बात जो बंदे की सोच में भी नहीं आती कि गंद वाकई जलाया जाता ना। अक्सर कूड़ा करकट असी इकट्ठा करके साड़ देने हैं, तो जो खजाना होता है उसको जमीन में दफनाया जाता है। अल्लाह पाक इन नौजवानों के जज्बे को सलामत रखे। मेरे साथ और हमारी जितनी भी अवाम यहाँ पे खड़ी है, सबके कैमरे में शक्ल मारे, अगर आप पता लगे कि ये हम परेशान हैं या हम खुश हैं। आज के दिखाओ जरा एक बारी। अच्छा सर, सिविल डिफेंस के लोग मेरे साथ मौजूद हैं जी। इनसे बात करते हैं, इनसे जानते हैं कि ये इस हवाले से क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नगाह मर्द मोमन से बदल जाती हैं तकदीरें, जो हो के यकीन तो कट जाती हैं जंजीरें। सबसे पहले तो यह है कि हमारी सिविल डिफेंस का 1000 वॉलंटियर जो 2 हिस्सों में तकसीम है। 500 लड़का दिन के वक्त ड्यूटी सर अंजाम दे रहा है और 500 रात के वक्त ड्यूटी सर अंजाम दे रहा है। और ये वो फोर्स है कि जो फी सबिलिल्लाह काम करती है। और मोदी को हम बताना चाहते हैं कि तुम लोगों की चिता यहाँ भी जलती है और क़यामत के दिन आखिरत में भी तुम्हारी चिता ही जलेगी, दोज़ख में ही जाओगे। गाय का पेशाब पीने वाली कौम क्या लड़ेगी पाक और साफ लोगों से, क्या लड़ेगी? हमारा तो एक एक बच्चा भी लड़ने के लिए तैयार है। और जिस पानी के ऊपर वो लड़ रहा है वो पानी कश्मीर का पानी है। और हम कश्मीरी जो लोग हैं, हम कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा लगाने वाले हैं, वो चाहे मकबूजा कश्मीर में हूँ या आज़ाद कश्मीर में हूँ। एक एक बच्चा कट मरने के लिए तैयार है। इसके ऊपर बैन अल-अक़वामी तौर पे आप देखें, पानी जो है वो जो दरिया झेलम है वो आ रहा है जनाब मकबूजा कश्मीर से, तिब्बत से आ रहा है दरिया सिंध। ये इसका उसके साथ तल्लक वास्ता भी कोई नहीं है। और उसने देख लिया है कि उसको इसका जवाब कैसे मिलेगा। रात को चोर घरों में दाखिल होते हैं, लेकिन पाकिस्तान के जो चौकीदार हैं वो जाग रहे हैं, वो सोए हुए नहीं हैं, समझ गए। और अल्लाह ताला के फजल व करम से हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल की खातिर हम वही उन्हीं की औलाद हैं जिन्होंने खैबर में काफरों को शिकस्त दी थी। और 313 वही थे जिन्होंने जंग बदर में शिकस्त दी थी। तो अल्लाह ताला के फजल व करम से हम मतलब हमारे हौसले बुलंद हैं और बुलंद से बुलंद तर रहेंगे। आप देख रहे हैं कि हमारे बाज़ार खुले हुए हैं। मैं सुबह जनाब योगा की एक टीम करवाता हूँ पार्क में, उसी तरह से लोग बाजार हमारे खुले हैं जी, मार्केटें हमारी खुली हैं। हमारे लोगों के चेहरे देख लें, हंसते मुस्कुराते चेहरे हैं। क्योंकि रात के बाद जो रात को हमने कर दी है ना, उसके बाद जितने भी पाकिस्तानी हैं उनके दिल जो हैं वो खुशी से बाग बाग हो गए हैं। मेरी भी एक्साइटमेंट लेवल ये है कि मैं आपने सुबह आप देख रहे हैं कि कल रात 4 बजे से लेके अभी तक मैं मुसलसल फील्ड में हूँ। स्टूडियो से आपको हर लम्हा हमने बाखबर रखा, हमारी टीम ने बाखबर रखा, हमारी मैनेजमेंट मौजूद रही। हमने अपनी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और बड़ी जिम्मेदारी के साथ रिपोर्टिंग की। हमने इंडियन मीडिया की तरह ववेला नहीं किया, हमने सनसनी नहीं बुलाई, हमने जो हकायक थे वो दिखाए। मेरे साथ एक और भाई मौजूद है, इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं ये इस हवाले से कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ چور جو رات کو ہمارے گھروں میں داخل ہوا اور ہماری پاک فوج نے اس کو اس کا جواب دیا. صرف پاک فوج ہماری بارڈروں پہ لڑ رہی تھی اور ہمارا ساری قوم جو ہے وہ جاگ رہی تھی اور خوشی کے نعرے، اللہ اکبر کے نعرے بلند تھے ساری فضا میں. ہماری سول ڈیفنس کے پلیٹ فارم کے اوپر سے ہمارے تقریباً 1000 والنٹیئر جو ہے صبح 500 ڈیوٹی دے رہے ہیں، 500 شام کو دے رہے ہیں. اور ابھی تک ہم جب سے انڈیا نے یہ غلطی کی ہے اس وقت سے تمام سول ڈیفنس کے والنٹیئر، ہمارے جو سول ڈیفنس آرگنائزیشن کے طالب حسین صاحب ہیں، ہماری ساری آرگنائزیشن اس ٹائم جاگ رہی ہے. اور ابھی تک ہم بازاروں میں تمام دہشت گردی عناصر اور پاکستان کے عوام کی حفاظت کے لیے ہم اس ٹائم خاموشی سے جو ہے ان بازاروں میں، ان گلیوں میں ہم پھیلے ہوئے ہیں تاکہ پاکستان کو اس کے ہر قسم کے انڈیا کے اور مودی کے عزائم سے ہم پاک صاف رکھیں گے اور انشاءاللہ ہم اس میں کامیاب ہوں گے. انشاءاللہ ہم اس میں کامیاب ہوں گے. جی ایک اور بھائی میرے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں. اصل میں ٹائم کم ہے، عوام بڑی زیادہ ہے. میں کوشش کروں گا سب سے تھوڑی تھوڑی بات کروں، ہر بندے کا جو میسیج ہے، جو پیغام ہے وہ آسانی سے پہنچ سکے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. بھائی جان کیسے ہیں؟ الحمدللہ. کیا نام ہے؟ میرا نام سردار عرفان ہے. سر جی مجھے عرفان بھائی یہ بتائیے گا، سردار صاحب جو رات کو ہماری افواج پاکستان نے دشمن کے دانت کھٹے کیے ہیں، ناخن چنے چبوائے ہیں اس کو، اب آپ سمجھتے ہیں جو رات کو ہم نے کیا وہ تو ٹریلر تھا، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ٹائم اور وقت کا تعین کر کے ایک سرپرائز دینے کی اشد ضرورت ہے؟ جی انشاءاللہ آپ کی بات صحیح ہے اور انشاءاللہ ہم سرپرائز ان کو دیں گے. اور ان کو بھی پتہ ہے اس ٹائم پورا انڈیا خوف سے اس ٹائم ان سے بھرا ہوا ہے. میں آپ کو پہلے تھوڑی سی بات بتاؤں. ہم نے تو رات کو کیا تھا اپنا صرف دفاع، اور اپنے دفاع میں ان کے جو 5 طیارے تھے ہم نے مارے ہیں اور ان کو ایک منہ توڑ جواب دیا. اللہ جانتا ہے کہ رات کو بڑی اچھی نیند مجھے آئی، میں سویا ہوا تھا. صبح جب میں اٹھا ہوں تقریباً کوئی ٹائم تھا 7 بجے کا، بچوں کا اسکول جانے کا ٹائم تھا. بچوں نے مجھے اٹھایا، میرے ایک تقریباً 10 سال کا بچہ، ایک 8 سال کا، ایک 15 سال، 14 سال کا، 13 سال کا بچہ میرا. اور آسم بھائی انہوں نے مجھے صبح اٹھایا کہ پتہ کیا کہا؟ انہوں نے کہا بابا اٹھو، جنگ شروع ہو گیا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں، ہم بھی بارڈر پہ جائیں گے، ہم بھی ان کے ساتھ لڑیں گے. میں انڈیا کو، مودی کو یہ بتانا چاہتا ہوں، ہمارے جو 8 سال کے بچے ہیں وہ بھی الحمدللہ ان میں جذبہ، سب سے بڑی بات ہے ایمان کا جذبہ ہے. ایمان کا جذبہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جو جذبہ ہے ہمارے اندر. ہم ہر ٹائم فوج ہماری اور ہم فوج کے ساتھ لڑنے کے لیے ہر جگہ تیار ہیں. اور انڈیا والوں کو حضرت میں آپ کی بات کر رہا ہوں پروگرام میں. ناظرین وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا، کہیں جائیے گا مت، واپس آئیں گے یہیں سے کنٹینیو کریں گے، بھائی سے بات کریں گے، کچھ اور لوگوں سے بھی بات کریں گے، میرے ساتھ رہیے گا. کم بیک جی ناظرین. اور پروگرام میں نے آپ کی بات بریک سے پہلے بات بھائی سے کر رہے تھے، ان سے دوبارہ ہی پوچھتے ہیں کہ یہ کچھ کہہ رہے تھے. جی بتائیے گا. جی میں بات کر رہا تھا کہ میرے بچے بھی الحمدللہ ریڈی ہیں، اور میں اپنے آرمی جو ہمارے چیف ہیں ان سے ایک گزارش کرتا ہوں کہ رضاکارانہ طور پہ ہمیں اجازت دیں. ہم ان سے پہلے ہم ان سے لڑنا چاہتے ہیں، ہماری عوام لڑنا چاہتی ہے. اور انڈیا جو مودی ہے ان کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارے اندر جذبہ بھی بہت زیادہ ہے، اور الحمدللہ ہم سب لوگ یہاں پر خوش ہیں، اپنے کاروبار اس ٹائم بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم آپ سے کسی چیز سے ڈرتے نہیں ہیں. بقایا آپ کو انشاءاللہ ایسا سرپرائز دیں گے کہ آپ کی آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی. ہم آپ کا پورا اگر انڈیا بند نہ کیا تو ہمارا نام بھی پاکستان نہیں ہوگا. بہت خوب جی. ہم آپ کو زندہ باد، ہم آپ کو ایسا سرپرائز دیں گے کہ آپ کی کام پہ ٹانگ جائیں گی. یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. ایک نوجوان میرے ساتھ موجود ہے، اس بھائی سے بات کروں گا، اس سے پوچھوں گا کہ کیا کہتا ہے میرا یہ بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے بھائی؟ جی زعیم محبوب. زعیم زعیم محبوب. زعیم کیا کہنا چاہتے ہو جو رات کو ہوا، جو بدلے میں ہوا؟ میں تو بیسکلی فی الحال کشمیر سے ہوں، میں تو جب بھی کہیں حملے ہوتے ہیں تو ہم کشمیری، مقبوضہ کشمیر ہے، ہم آزاد کشمیر، ہم بھی کیوں آپس میں مطلب ہماری جان کی بازی دینی پڑتی ہے ہمیں. یہ کیا وجہ ہے؟ وہاں پہ بھی کشمیری ہیں، ہم بھی کشمیری ہیں، تو ہم بھی کیوں مرتے ہیں پھر ہمیشہ؟ رات کو مظفر آباد کا آپ کو حملہ ہوا تھا، دیکھا ہے نا؟ رات کو تو بھاولپور پہ بھی حملہ ہوا ہے. مظفر آباد بھی ہوا ہے نا، وہ دیکھے نا. حملے تو پورے پاکستان میں ہوئے ہیں. انہوں نے 24 جگہوں پہ اٹیک کیے ہیں. ٹھیک ہے، اور 6 اٹیک انہوں نے کیے ہیں 24 جگہوں کے اوپر. لوگ جو ہیں وہ زخمی بھی ہوئے ہیں، شہادتیں بھی ہوئی ہیں. یہ تو سارے پورے پاکستان نے بھگتا ہے.
وہ تو الگ بات ہے، آدمی چیز ہے ہمارے، ایٹمی طاقت ہے ہمارا پاکستان. تو یہ دیکھیں فلسطین میں آپ دیکھیں کتنا ظلم ہو رہا ہے، یہ وہ کیوں بول کیوں نہیں رہے ان کے لیے ہمیں؟ وہ بھی تو دیکھیں نا، بیٹھے ہوئے بالکل چپ چاپ. رات کو جو کچھ ہوا ہے اس سے آپ مطمئن ہے، مطمئن کہاں ہے، لیکن دیکھیں واپس جوابی حملہ ویسا نہیں ہے. میں ایک بات یہاں پہ کروں گا جی، میرا بھائی اگر رات والے واقعے سے مطمئن نہیں ہے نا تو پھر میرے بھائی کو اپنا علاج کرانے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں وہ اس لیے کہ جو کچھ ہم نے کر دیا رات کو، اس سے زیادہ بھی آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں تو انشاءاللہ اس کے لیے آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، دیکھ ہم کس کی جنگ لڑ رہے ہیں؟ ہم دیکھیں ہم اس کی جنگ ہر سائڈ پہ ہم کشمیری کی میں اس وقت بحث کرنے کے موڈ میں نہیں ہوں. بھائی سے دوبارہ بات کروں گا آف دا ریکارڈ، ان سے بات کروں گا کیونکہ میرا موڈ بالکل بھی بحث کرنے کا نہیں ہے. کام بڑا اچھا ہے، بڑا اچھا ٹاپک ہے. اس ٹاپک کو سمجھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت چاہے اس کا تعلق کسی جماعت سے ہے، چاہے اس کا تعلق، سن لیں میری بات بھائی جان، چاہے اس کا تعلق کسی فرقے سے ہے، چاہے اس کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے ہے، چاہے اس کا تعلق پاکستان کے کسی خطے سے ہے، اگر وہ اس وقت اس طرح کی باتیں کرے گا تو میں یہ سمجھوں گا کہ یہ ملک دشمنی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ سب سے پہلے پاکستان ہے، اس کے بعد سارے معاملات ہیں. یہ جو عوام میں بعد میں آپ سے بات کروں گا، آپ سے میں بات کروں گا. بھائی نے جو بات کی آپ کو سمجھ آئی ہے، مجھے سمجھ نہیں آئی، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا نعبد و ایاک نستعین. میں یہ کہوں گا کہ دشمن پہ اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ دن کو ہمارا فیس کرے. ان کو رات کی تاریکی میں آ کے ہمارے اوپر اٹیک کیا. الحمدللہ ہماری ایئر فورس اتنی مضبوط ہے کہ ان کو سود سمیت ان کو واپس کر دیا. تو میں یہ کہوں گا مودی سرکار سے کہ مودی سرکار اس بخلاہٹ کا شکار ہے کہ آنے والے الیکشن ہیں وہ اسی وجہ سے اپنی عوام کو گمراہ کر رہے ہیں، اپنی پاک فوج کو گمراہ کر رہے ہیں. کہ آپ بھی پاک فوج ان کی کیسے ہوگی؟ پاک فوج ہماری ہے. دیکھیں ان کی فوج کو وہ گمراہ کر رہے ہیں. پاک فوج تو وہ کہاں سے ہے؟ گائے کے موتر پینے والے وہ پاک فوج نہیں ہے. الفاظ ٹھیک کر رہے ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ مسلح افواج ہماری ہر دفعہ تیار ہے. میرا تعلق گلگت بلتستان سے الحمدللہ. ہمارا بچہ بھی اپنے ملک کی دفاع کے لیے، اپنی وطن کی مٹی کے لیے قربان ہونے کے لیے تیار ہیں. تو انشاءاللہ ایک جہاں کیا اگر ہماری 1000 بھی جہاں ہو تو انشاءاللہ ہم پاکستان پہ اپنی مٹی پہ قربان کرنے کے لیے تیار ہے. ہم اپنی مٹی پہ قربان ہونے کے لیے تیار ہیں جی. ایک اور بھائی میرے ساتھ مجھے، یار آپ چپ کر جو نا، چپ کر جو، پیچھے ہو جو. بھائی میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کیا کہ السلام علیکم. چپ کر جا بھائی. جی بھائی جان. جتنا بڑا ملک تھا انڈیا اتنا ہی بزدل اور اتنا ہی ڈرپوک نکلا. رات کے اندھیری میں جو معصوم شہریوں پہ انہوں نے فائرنگ کی اور جو بم پھینکے، جو شہید کی، انہوں نے تو اپنے باری کر دیا. اب ہماری باری ہے. اب ان کے فوجی ہم ایسے ماریں گے جیسے کیڑوں مکوڑوں پہ مسالہ ڈالا جاتا ہے. اب ہم کوئی چانس نہیں دیں گے، اب ہم کوئی نہیں ہٹیں گے، نہ انشاءاللہ بھی ہماری آرمی ہٹے گی. اب ان کو ہم بتائیں گے کہ جنگ کے نتائج کیا ہوتا ہے. بہت برداشت ان کو ہم نے کر لیا اور ان کو بہت ہم نے سمجھا دیا کہ بھائی لڑائی سے کچھ نہیں بنتا. مگر اب ہم جو دیکھیں گے، اب ان کو منہ کی کھانی پڑے گی اور تھوکا ہوا ان کو ابھی چاٹنا پڑے گا. اب ہماری باری ہے. ہم رات کی تاریکی میں باہر نہیں کریں گے، ہم پیچھے سے باہر نہیں کریں گے. ہم دن کے اجالے میں تجھے ماریں گے، ہم سینے پہ ماریں گے. ہم دل کے اجالے میں ماریں گے اور سینہ ٹھوک کے ماریں گے. ایک اور بھائی میرے ساتھ موجود ہے. رش زیادہ ہے، عوام بہت زیادہ ہے، سب کو تھوڑا تھوڑا ٹائم دیں گے ہم. ایک نوجوان بھائی میرے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ سجاد سجاد. کون سے علاقے سے تعلق ہے؟ سرگودا. سرگودا. سجاد کی کہنا چاہتا ہے پنجابی چ دس دے. پنجابی یہ دسنا کہ جڑا بھائی ساڈا کشمیری کہہ رہا ہے کہ ساڈا لائن چھڑ دیو ٹاپک انہوں چھڑ دیو. اسی نہیں جانا اس مسئلے چ نہیں جانا. اسی جانا ہے کہ جڑی اسی رات نو بھارت نو منہ دی کھانی پئی ہے، اے دے اوتے پاک فوج نے جڑی جوابی حملہ کیتا ہے، جوابی کاروائی کیتی ہے، اسی اپنا دفاع کیتا ہے. علی حملہ باقی ہے، پکچر ابھی باقی ہے، او دے بارے گل کرو. انشاءاللہ پاک فوج بڑا کچھ کیتا ہے. انہوں نے 5 طیارے ڈھا دیتے نے. ٹھیک ہے، تے جس ٹائم ہن پاک فوج ہن تیاری وچ فل تیاری وچ انہوں نے سرپرائز مل سی اور اسی انشاءاللہ پاک فوج دے نال ہاں. ساڈے بھائی بھی پاک فوج دے وچ ہیں. اساں ہی فون کیتا انہاں نوں، اساں آکھیا کہ ساڈی لوڑ انہاں کہ انشاءاللہ فی الحال ساڈے کول دعا منگو، اسی آپ ہی بڑے ہاں. جس ٹائم تہاڈی لوڑ بن سی اسی بلا لی ساں. یہ دیکھیں نا، یہ جذبہ ہے ناظرین کے فی الحال ہماری جو افواج پاکستان کے جو جوان ہیں، جو ہمارے بہادر سپوت ہیں، جو اس ملک کے حقیقی رکشک ہیں، ان کا یہ کہنا کہ جب ہم کم پڑ جائیں گے نا پھر پاکستانی عوام باہر نکلے. ابھی ہم ہیں انڈیا کو ہم دیکھیں. میں ایک بات کرتا ہوں کہ ہم کوانٹٹی میں کم ہو سکتے ہیں، کوالٹی میں کم نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم تعداد میں کم ہو سکتے ہیں، جذبوں میں کم نہیں ہے. ہم تعداد میں کم ہو سکتے ہیں، ہماری اڑان بڑی اونچی ہے. شبیر بھائی میرے ساتھ موجود ہیں. شبیر بھائی سے تھوڑی سی بات کروں گا، پھر مزید کچھ لوگوں سے بات کروں گا. شبیر بھائی
मैं ਤੁਹਾਨੂੰ हर टाइम हंसना मुस्कुराना ही तकना रहना। शबीर भाई, इस मुस्कुराहट ने पीछे वजह क्या है? इरादे जिनके पुख्ता हों, नजर जिनकी खुदा पर हो, तलातम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। हम घबराएंगे इनसे? कैसी बात कर रहे हैं आप? गोश्त खाने की तैयारी करो भाई, जिसका ये गोबर खाते हैं उसका गोश्त खाने की तैयारी करो। इंशाल्लाह अल्लाह ताला खैर रखेगा, पाक फौज सलामत रहे। पाक फौज हमारी जाग रही है, हमारी हिफाजत के लिए वो हर दम तैयार है, और हम भी उनके शाना बशाना लड़ने के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह ताला। पाक फौज 7.5 लाख या 8 लाख नहीं है, 25 करोड़ 7.5 लाख है। इंशाअल्लाह सारी अवाम पाक फौज के साथ है, और इंशाअल्लाह पाक फौज के शाना बशाना लड़ेंगे। हम लड़ना सिर्फ जज्बात के साथ, जज्बे के साथ लड़ना होता है। एक फौजी जो है ना, उनके 50 फौजियों पे भारी है हमारा इंशाअल्लाह ताला। आप बेफिक्र हो जाएं। 100 फौजी की गल करो शबीर भाई, छोटी गल ना करो, वड्डी गल करो, वड्डी गल। मैं कहना तुसी एक गल ही कर दिओ कि वो साढ़े अक्खां भी तकसण होण। हुण इंशाअल्लाह ताला उन्हां नूं भरपूर जवाब दिता जाएगा। आने वाले वक्त दे विच तुसी देख लिओगे इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान ने किस तरह भरपूर जवाब दिता है। ਇਹ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਪਿਆ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੱਕ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਲਾਸਾ ਨਾ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤਾਰੀਖ ਵਿੱਚ याद रखो। भाई मेरे नाल मौजूद है। अच्छा जी, छोड़ो जी, भाई इंटरव्यू देना चाहता था लेकिन उस तरफ चला गया। आए ना भाई, क्या कहना चाहते हैं? अच्छा, शर्मा गए, इधर आए जी। तुसी भी शर्माने हो, ये भी शर्माते हैं। बरी साहब इधर आए, बरी साहब इधर आए। कुछ लोग कैमरा फेस करते हुए शर्माते भी हैं। आओ ना जी, निकल गए सन जी, पतली गली निकल गए। नेरे च कालियां अनकां पा के फिरन, ये जज्बा है साडा। नेरे च भी काली अनक है, समझो। असी अखां बंद करके मारसा ने। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सैयद अब्बास का आदमी। शाह जी, क्या करूँ, क्या करना चाहते सर मैं एक जो है ना शेर कहना चाहता हूँ, सोने की तोप चांदी का गोला, बचाने वाला अली मौला। कहने का मतलब ये है कि जो रात को वार करते हैं वो बुज़दिल होते हैं, जो दिन को वार करते हैं वो दलेर होते हैं। वो कौन होते हैं? वो ISPR जनरल आसिफ गफूर को मैं सलाम पेश करता हूँ कि हमारी दलेर फ़ौज है, इस फ़ौज को खराज तकसीम पेश करना चाहिए। इंशाल्लाह पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। बरी साहब जल्दी नाल 1 मिनट ने अंदर तुम अपनी गल की खत्म करना। क्या पैगाम है? पैगाम यही है कि पाक फौज जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद। पाक फौज हमारी जो है वो इस वक्त हालत जंग में है, और पाक फौज ने बता दिया है कि किस तरह जागना है, किस तरह मुल्क और कौम की खिदमत करनी है। मैं एक बात करता हूँ कि गाजियाँ उते सब ने फिर तालियां बजानी है। अगर बोलते नहीं है ना तो शर्म नहीं करनी। बोलने में हमारी इज्जत गैरत है। भारत को बताना है कि हम जिंदा कौम है, पाइंदा कौम है, हम सब की है शान। पाकिस्तान पाकिस्तान गाजियां उते करम रबीदा, रब दे रंग न्यारे ने। साढ़े सिर्फ 42 शेरा, इन्हां दे 540 मारे ने। वाह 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 वाह। बरी साहब ने जो कमाल किया है नाजरीन, उसकी नज़ीर आपको नहीं मिलेगी। देख लें ये किस तरह की बातें की हैं। बरी साहब ने जो शेर एक कूजे के अंदर सारे मामले को जो है वो बंद कर दिया है। एक मेरे पास भी शेर है, अगर इजाज़त हो तो मैं सुना दूं बरी साहब। ये आर्मी के नाम है जी, हमारी अफवाज पाकिस्तान के नाम ये शेर है कि अजीम अफवाज का हदफ है, अजीम अफवाज का हदफ है हर एक सितमगर को मात देना। अजीम अफवाज का हदफ है हर एक सितमगर को मात देना, नजर से मंजर को मात देना, गले से खंजर को मात देना। और ये कुछ दिनों की है बात शौकत, और ये कुछ दिनों की है बात शौकत, हर एक मूदी का सर झुकेगा। ये है कुछ दिनों की बात शौकत, हर एक मूदी का सर झुकेगा। बला बगोड़ों के बस में कब है निशान हैदर को मात देना। तो बात यह है कि हम तो निशान हैदर के मानने वाले लोग हैं, मौला हैदर को मानने वाले लोग हैं। आप हमसे क्या लड़ेंगे? आपने हमारा क्या मुकाबला करना है? आप रात की तारीकी में आते हैं और आप सिविलियंस के ऊपर हमला करते हैं, और फिर सुबह आप क्या करते हैं? जैसे ही सुबह का सूरज तुलू होता है आप एक सफ़ेद झंडा लहराते हैं और आप कहते हैं अस्सी ताड़े सामने सर तस्लीमे खम कर रहे हैं और डूब के मर जाओ। बेशर्मो, मैं वो बात नहीं करना चाहता। मेरी अखलाकियात मुझे उस चीज़ का दर्स नहीं देती, मेरी तरबियत मुझे उस चीज़ का दर्स नहीं देती। वरना उस नरिंदर मोदी चाय बेचने ले को मैं यहाँ से पाकिस्तान के बड़ा मार्केट से वो जवाब दूं कि उसकी नस्लें तक याद रखें। लेकिन ये हमारी तरबियत नहीं है। हम पुरअमन लोग हैं, अमन पसंद लोग हैं। हमारे ऊपर जब भी जंग मुसल्लत की जाएगी,
ہمیں جب بھی دیوار کے ساتھ لگایا جائے گا تو اللہ کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں یک زبان ہو کر یہ پاکستانی کہتے ہیں کہ پھر دلی کے مندروں میں گھنٹیاں نہیں بجنی, پھر جے شری رام کے نعرے لگانے والا کوئی نہیں ہوگا, پھر اللہ اکبر کی صدائیں ہوں گی اور لال قلعے پہ پرچم جو ہوگا وہ پاکستان کا ہوگا. تو یہ نریندر مودی کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ یہ پاکستانی قوم ہے, اس قوم کا بچہ, اس قوم کا جوان, اس قوم کا بزرگ, اس قوم کی مائیں بہنیں بیٹیاں وہ اپنی افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہیں, اس کے ساتھ شانہ بشانہ ہیں, اور ہمیں پورا فخر ہے اپنی فوج کے اوپر. اور اسپیشلی جو رات کو ہماری ایئر فورس نے کام کیا ہے نا, اس کی بھی نظیر نہیں ملے گی. پوری دنیا کے اندر اب یہ گونج اٹھ رہی ہے کہ JF-17 تھنڈر جو ہے نا وہ بڑا کام کرتا ہے. اب پوری دنیا میں جو وہ رافیل وہ میرا بھائی بڑی خوبصورت بات کر گیا کہ راہ جڑی ہے نا وہ فیل ہو گئی ہے. اور تسی شرم کر لو, حیا کر لو, آئندہ اگر کوئی اس طرح کا اوچھا ہتھ کنڈا اپنانا ہوا نا تو خیال کرنا. ٹائم ہوا جاتا ہے پروگرام کا ختم. آج کے لیے میں کہتا ہوں اتنی ڈوز کافی ہے. اگلے پروگرام میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. سجاد خان تھوڑا سا پیچھے ہوگا, کیمرہ گھمائے گا, یہ سارے اس طرف آ جائیں جی, یہ سارے اس طرف آ جائیں گے کیونکہ اب نعرہ پاکستان کا لگنا ہے اور کوئی لب جو ہے وہ خاموش نہیں رہے گا. اپنے میزبان عاصم ریاض کو دیجئے اجازت, اور مودی کے لیے یہی پیغام ہے, پاکستان زندہ باد.